मुअज़्ज़िज़ फॉलोअर्स, कई माह की जिद्दोजहद के बाद एक बड़े सियासी ख़ानदान और बड़े आदमी के बेटे की हमने इन्वेस्टिगेशन की और उसके पीछे टीमें लगाई। अगरचे हमने आज का जो उन्वान है वो अजीब किस्म का दिया है, मैं चाहूंगा कि आप इस बड़े घराने के अयाश इंसान जिसका सियासत में बहुत बड़ा मकाम है, हमें किन किन मराहल से गुजरना पड़ा इस इन्वेस्टिगेशन को तैयार करने के लिए, लेकिन मेरी गुजारिश होगी आप इस तमाम वीडियो क्लिप को देखें। पहले एक हम वाकया आपके सामने रखेंगे, फिर आपके सामने एक नंग धड़ंग जिसको बिलियो प्रिंट कहा जाता है, यह हमारी मजबूरी है। आप उसको देखें, फिर फैसला करें कि हमने जो बात कही उसके मानी मफहूम क्या थे और हमने ऐसा क्यों किया, हमें मजबूरी क्या थी। लेकिन इससे पहले एक वाकया मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। अहबाब, यह वाकया है, यह सबके सामने सोशल मीडिया पे आ चुका है, लेकिन जो असल हकीकत है वो आपको आखिर में मैं दिखाऊंगा। लेकिन इससे पहले एक वाकया आप जरूर मुलाजा फरमाएं। परसों इसने मुझे फ़ोन किया कि आप ना थाने वाले मकान पे आओ जहाँ पे पहले हमारी मुलाकात होती है, मैं आपसे बैठ के बात करना चाहता हूँ। मैंने कहा ठीक है। मैंने अपनी फुफ्फो की बेटी को साथ लिया, मैं इधर थाने जो इसका सरकारी मकान है ना थाने का, वहाँ पे आ गई। वहाँ पे इसका कुक और ड्राइवर मौजूद थे। तकरीबन 9 बजे हम पहुँच गए थे वहाँ पे। जी, रात को। इसका जो कुक और ड्राइवर है वो थाने में मौजूद थे मकान पे, और ये खुद मौजूद नहीं था। मैंने इसे कॉल की कि आप किधर हैं, तो इसने कहा कि मैं दीपालपुर डीएसपी की मीटिंग में हूँ, मैं आ जाता हूँ। ये रात को तकरीबन 11 बजे आया है। इसके हाथ में वो जिसको लगा होता है लकड़ी का डंडा, वो वाला इसके हाथ में वो छितर था जो पुलिस के पास होता है। इसने आते ही मुझे मारना शुरू कर दिया। कहता है आपको मैं एक दफ़ा डोली में बिठा लेता हूँ, बाद में आपका और जो मेरे मामलात है देखे जाएंगे। इसने सारी रात मुझ पर तशद्दुद किया है, ये देखें। इसने सारी रात मुझे इतना मारा है, रस्से के साथ बांध के मारता रहा है, मुझे पानी भी नहीं पीने दिया, खुद भी ड्रिंक करता रहा है, मुझे भी नीट ड्रिंक करवाता रहा है। मुझे बार बार वॉमिटिंग आती थी, जब मैं फ्रेश होकर वॉशरूम से आके बैठती थी फिर मारने भी लग जाता था, फिर दोबारा ड्रिंक करवाता था मुझे। और सारी रात इसने मुझे मारा है। पहले फिर मेरी कज़न को इसने कहा कि तुम इधर क्या कर रही हो, वो सारी रात इसके मिन्नते तरले भी करती रही कि भाई इसको छोड़ दो, खुदा के लिए हम आपसे शादी का कोई मुतालबा नहीं करते, हमें जाने दो। वो इसके पाँव पे दुपट्टा भी फेंकती रही है। फिर वो इसने उसे कहा कि तुम बाहर बैठो, तुम यहाँ पे क्या कर रही है। उस दौरान ये मुझे फिजिकल तौर पे मिला भी है। वो जब बाहर बैठ गई इसने मुझे दोबारा मारना शुरू किया है। वो वहां से थाने के मकान का गेट खोल के भागी है, उसके पाँव में जूती नहीं थी, उस पर भी दुपट्टा नहीं था। फिर ये मुझे मिलने के बाद ले वो है महकमा पुलिस का, पुलिस डिपार्टमेंट का, ये है जिला उकाड़ा, थाना हुजरा शाह मुकीम। वहां का एसएचओ है अंजुम जिया, जिसने मुबैना तौर पर गुज़श्ता दिनों एक खातून के साथ वो ज्यादती की। मैं समझता हूं खुदा का आसमान भी लरज़ रहा होगा, ये इंसानियत कांप रही होगी। ये पुलिस के कितनी और कहानियां बनेंगी। ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है और एक ऐसे इंसान की गवर्नमेंट है जिसने रियासत मदीना का नारा लगाया। मुअज़्ज़िज़ फॉलोअर्स, मैं मुख्तसर लम्हात में पहले आपको कहानी का रुख बताना चाहता हूं। ये हुजरा शाह मुकीम का एसएचओ जिसका नाम अंजुम जिया है, एक लड़की को बुलाता है थाने में, रात सारी उसको छितर मारने के साथ, अभी इसकी उस बेचारी की जो जिस्म के दाग हैं, निशानात हैं, वो आपके सामने आएंगे। उसको उल्टा लटकाया गया, छितर से उसकी तफ्तीश की गई, उसको
बरहना करके, नंगा करके उसके साथ ज्यादती हुई, उसको शराब पिलाई गई, उसके जिस्म को जिस तरह एक कुत्ता नोचता है इस तरह उसको टुकड़े टुकड़े किया गया। ये निशानात आप वीडियो क्लिप में देखते जाएं। और वो बदनुमा चेहरा जो पुलिस पर एक बदनुमा धब्बा बनकर रह गया, अब उस पर एफआईआर भी हो चुकी है, वो भी मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। लेकिन अब पहले कानूनी तकाजे, ये लड़की मैं चाहूंगा, ये कहां की है? इसका वालिद अब्बास अहमद है जो माजूर है। ये सहीवाल के गांव 124/92 थाना कम्बीरवाला में इनका घर है, इस बच्ची का। और इसका वालिद अपाहज है, माजूर है। अब इस वकूआ के बाद पुलिस ने क्या किया सुने। पुलिस अपने बेटी भाइयों के साथ क्या करती है। पुलिस ने 376 जना बिल जबर का ये एफआईआर आपके सामने, इसका फोटो भी आ रहा है, मुकदमा दर्ज किया। ये एक ही दफा लगाया, जना बिल जबर। अब एफआईआर को पढ़ें। एफआईआर ये पूरी एक लव स्टोरी है, यानी लड़की अपने मनशे से आई, खुदा न खास्ता उसने जो ज्यादती कराई अपने मनशे से कराई। इसमें मैं समझता हूं जो दफा लगाया गया, जो उसकी कहानी बनाई गई, पुलिस ने अपने बेटी भाई उस बेगैरत एसएचओ के मुतालिक जिसका नाम अंजुम जिया है, क्या होगा? जमानत हो जाएगी। और होना क्या चाहिए था? होना यह चाहिए था कि नंबर 1 एसएचओ पर सरकारी वर्दी में 780A का ये मुकदमा ये दर्ज होता, ये उसमें ये दफा डाला जाता। नंबर 2, पुलिस ऑफिसर ने अपने अख्तियारात का नाजायज फायदा उठाया, इस जुर्म का इर्तिकाब किया, इसका दफा रहता लगता। फिर उसने ये लड़की के तशद्दुद के जिस्म के निशानात, ये खोसाख्ता नहीं है, इसका अलहदा दफा लगता। फिर जबरदस्ती उसको शराब पिलाई गई, इसका दफा और था। और फिर जनाबिल जबर के बाद मैं पुलिस से पूछूंगा, क्या तुमने लड़की का मेडिकल सर्टिफिकेट कराया? फिर मेडिकल सर्टिफिकेट के बाद उस पर और दफा तो लगा अहबाब मुअज़्ज़िज़ फॉलोअर्स। इस दरिंदे पे जो पाकिस्तान पे बदनुमा धब्बा है, लेकिन सब पुलिस नहीं, इन लोगों ने, इन जैसे भेड़ियों ने अच्छे लोगों को, अच्छी वर्दी वालों को भी बदनाम करके रख दिया। इस शख्स पर कम से कम 324 इरादे कत्ल का, जहां 780A का मुकदमा लगता, दफा लगता, उसके साथ इरादे कत्ल का भी दफा लगता। अब आगे होना क्या है? होना ये है, यही शख्स एसएचओ है, माल, पानी, पैसा, ये सीधा उनके घर जाएगा। लोग मजबूर है, बेबस है, ये कहेगा मैं निकाह करता हूं। निकाह करने के बाद फिर मामला क्या होगा? 0। दफा जो लगाया गया वो बिल्कुल कमजोर लव स्टोरी है, ये एफआईआर नहीं है, ये लव स्टोरी है। फिर उस मजलूम गरीब घराने को ये पुलिस वाला धमकाएगा, इसका नतीजा ये निकलेगा कुछ भी नहीं होगा। पुलिस के चेहरे पर एक बदनुमा धब्बे का एक और इजाफा हो जाएगा। वो अच्छे अफसरान जिन्होंने कुर्बानियां दी मुल्क को मिल्लत के लिए, जिन्होंने शहादतें दी, जो आज भी इस वर्दी में इन सटार लगाकर हया के साथ, ईमानदारी के साथ अपने फराइज से मनसबी सर अंजाम दे रहे हैं, ये उसके लिए भी बदनामी का
बदनुमा धब्बा बन गया। जनाब आर्मी चीफ मोहतरम जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, खुदा के लिए दुहाई है, दुहाई है। ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में? ये तो राजा दहर ने इस तरह किया था जिसके लिए मोहम्मद बिन कासिम आया। ये तो यजीद पलीद ने भी इस तरह का किरदार अदा नहीं किया होगा जो इस हुजरा शाह मुकीम के SHO अंजुम जिया ने किया। जनाब IG साहब, खुदा की इज्जत की कसम, अगर शरीयत इजाजत देती, कानून इजाजत देता, तो इस अंजुम जिया की बहन को सामने बिठाकर उसके साथ इस तरह किया जाता। लेकिन मैं समझता हूं किसी बहन का क्या कसूर? शरीयत हमें इजाजत नहीं देती और कानून इजाजत नहीं देता। अहबाब वकार, मेरी गाड़ी तैयार है, मेरा दिल रो रहा है, मेरा जिस्म का एक एक उज़्व मुझे गैरत के लिए उकसा रहा है। गैरत कानून के साथ मैं चाहता हूं मैं जाऊं। उसकी सटोरी, अभी वो बीबी, उसका बयान भी सुनिए आप, वो भी आपके सामने आ रहा है। मैं कहता हूं वहां 124 चक सहीवाल में जाऊं, मेरी गाड़ी रेडी है। मेरा दिल कहता है मैं आर्मी चीफ के पांव पकड़ लूं। मेरा ज़मीर कहता है मैं सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के अदल का तराजू हिलाऊं। मैं उनको कहूं हमको शाहों से अदालत की तवक्को तो नहीं, हमको शाहों से अदालत की तवक्को तो नहीं। आप कहते हैं तो जंजीर हिला देते हैं। अहबाब वकार, मुअज़्ज़ज़ फॉलोअर्स, ये वो कहानी थी, ये स्टोरी थी, मैंने जिसका माजरत के साथ उन्वान इब्तदाया बदल दिया, क्योंकि मैं देखता हूं सोशल मीडिया की दुनिया में एक औरत नंग धड़ंग बैठी है, लाखों शेयर लग रहे हैं। अगर एक फिल्म का सीन चल रहा है, लाखों शेयर लग रहे हैं, लाखों व्यूज लग रहे हैं। लेकिन मजलूम के साथ क्या होता है? अहबाब, मेरी स्टोरी कोई और स्टोरी नहीं थी। मैंने इसलिए इसको रंग दिया ताकि मैं पाकिस्तान के 22 करोड़ लोगों की गैरत के दरवाजे पर दस्तक दूं। मैं अदलिया को पुकारूं, मैं अपनी पाक अफवाज को, जिसके लिए मैंने अपनी जान जिस्म का एक एक टुकड़ा कुर्बान करने के लिए मैंने अज़्म किया हुआ है, मैं अपने आर्मी चीफ को कहूं, मैं वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान को कहूं, अगर ये एक दरिंदा आज अंजाम को पहुंच गया, ये पुलिस का भेड़िया, ये बेगैरत, ये लानती, ये खिंजीर, मैं क्या क्या कहूं इसको, जिसने एक हवा की बेटी का जनाजा उठाकर पूरे डिपार्टमेंट का सत्यानाश कर दिया। इसको अंजाम तक पहुंचना चाहिए। मुअज़्ज़ज़ फॉलोअर्स, ये नंग धड़ंग बिल्लू स्टोरी थी, मेरे पास कोई ऐसी स्टोरी नहीं थी। मैंने इसलिए उन्वान दिया कि आपके दर दौलत पर दस्तक दूं, तुम्हें कहूं कि खुदा के लिए साथ दो, गरीब का साथ दो। अब ये बात आपके ज़मीर पर मुनासिर है कि आप क्या करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर, पाकिस्तान पाइंदाबाद। मुअज़्ज़ज़ फॉलोअर्स, कई माह की जिद्दोजहद के बाद एक बड़े सियासी ख़ानदान और बड़े आदमी के बेटे की हमने इन्वेस्टिगेशन की, उसके पीछे टीमें लगाई। अगरचे हमने आज का जो उन्वान है वो अजीब किस्म का दिया है। मैं चाहूँगा कि आप इस बड़े घराने के अयाश इंसान
جس کا سیاست میں بہت بڑا مقام ہے، ہمیں کن کن مراحل سے گزرنا پڑا اس انویسٹیگیشن کو تیار کرنے کے لیے. لیکن میری گزارش ہوگی آپ اس تمام ویڈیو کلپ کو دیکھیں. پہلے ایک ہم واقعہ آپ کے سامنے رکھیں گے، پھر آپ کے سامنے ایک ننگ دھڑنگ جس کو بلیو پرنٹ کہا جاتا ہے، یہ ہماری مجبوری ہے. آپ اس کو دیکھیں، پھر فیصلہ کریں کہ ہم نے جو بات کہی اس کے معنی مفہوم کیا تھے اور ہم نے ایسا کیوں کیا، ہمیں مجبوری کیا تھی. لیکن اس سے پہلے ایک واقعہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. احباب، یہ واقعہ ہے، یہ سب کے سامنے سوشل میڈیا پہ آ چکا ہے، لیکن جو اصل حقیقت ہے وہ آپ کو آخر میں دکھاؤں گا. لیکن اس سے پہلے ایک واقعہ آپ ضرور ملاحظہ فرمائیں. پرسوں اس نے مجھے فون کیا کہ آپ نا تھانے والے مکان پہ آؤ جہاں پہ پہلے ہماری ملاقات ہوتی ہے، میں آپ سے بیٹھ کے بات کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا ٹھیک ہے. میں نے اپنی پھپھو کی بیٹی کو ساتھ لیا، میں ادھر تھانے جو اس کا سرکاری مکان ہے نا تھانے کا، وہاں پہ آ گئی. وہاں پہ اس کا کوک اور ڈرائیور موجود تھے. تقریباً 9 بجے ہم پہنچ گئے تھے وہاں پہ جی رات کو. اس کا جو کوک اور ڈرائیور ہے وہ تھانے میں موجود تھے مکان پہ، اور یہ خود موجود نہیں تھا. میں نے اسے کال کی کہ آپ کدھر ہیں، تو اس نے کہا کہ میں دیپال پور ڈی ایس پی کی میٹنگ میں ہوں، میں آ جاتا ہوں. یہ رات کو تقریباً 11 بجے آیا ہے. اس کے ہاتھ میں وہ جس کو لگا ہوتا ہے لکڑی کا ڈنڈا، وہ والا اس کے ہاتھ میں وہ چھتر تھا جو پولیس کے پاس ہوتا ہے. اس نے آتے ہی مجھے مارنا شروع کر دیا. کہتا ہے آپ کو میں ایک دفعہ ڈولی میں بٹھا لیتا ہوں، بعد میں آپ کا اور جو میرے معاملات ہیں دیکھے جائیں گے. اس نے ساری رات مجھ پہ تشدد کیا ہے. یہ دیکھیں، اس نے ساری رات مجھے اتنا مارا ہے، رسے کے ساتھ باندھ کے مارتا رہا ہے. مجھے پانی بھی نہیں پینے دیا، خود بھی ڈرنک کرتا رہا ہے، مجھے بھی نیٹ ڈرنک کرواتا رہا ہے. مجھے بار بار وامٹنگ آتی تھی. جب میں فریش ہو کے واش روم سے آ کے بیٹھتی تھی پھر مارنے بھی لگ جاتا تھا، پھر دوبارہ ڈرنک کرواتا تھا مجھے. اور ساری رات اس نے مجھے مارا ہے. پہلے پھر میری کزن کو اس نے کہا کہ تم ادھر کیا کر رہی ہو. وہ ساری رات اس کے منتیں ترلے بھی کرتی رہی کہ بھائی اس کو چھوڑ دو، خدا کے لیے ہم آپ سے شادی کا کوئی مطالبہ نہیں کرتے، ہمیں جانے دو. وہ اس کے پاؤں پہ دوپٹہ بھی پھینکتی رہی ہے. پھر اس نے اسے کہا کہ تم باہر بیٹھو، تم یہاں پہ کیا کر رہی ہے. اس دوران یہ مجھے فزیکل طور پہ ملا بھی ہے. وہ جب باہر بیٹھ گئی اس نے مجھے دوبارہ مارنا شروع کیا ہے. وہ وہاں سے تھانے کے مکان کا گیٹ کھول کے بھاگی ہے. اس کے پاؤں میں جوتی نہیں تھی، اس پہ بھی دوپٹہ نہیں تھا. پھر یہ مجھے ملنے کے بعد وہ ہے محکمہ پولیس کا، پولیس ڈپارٹمنٹ کا. یہ ہے ضلع اکاڑا، تھانہ حجرہ شاہ مقیم. وہاں کا ایس ایچ او ہے انجم ضیاء، جس نے مبینہ طور پر گزشتہ دنوں ایک خاتون کے ساتھ وہ زیادتی کی. میں سمجھتا ہوں خدا کا آسمان بھی لرز رہا ہوگا. یہ انسانیت کانپ رہی ہوگی. یہ پولیس کے کتنی اور کہانیاں بنیں گی. یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے اور ایک ایسے انسان کی گورنمنٹ ہے جس نے ریاست مدینہ کا نعرہ لگایا. معزز فالوورز، میں مختصر لمحات میں پہلے آپ کو کہانی کا رخ بتانا چاہتا ہوں. یہ حجرہ شاہ مقیم کا ایس ایچ او جس کا نام انجم ضیاء ہے، ایک لڑکی کو بلاتا ہے تھانے میں. رات ساری اس کو چھتر مارنے کے ساتھ، ابھی اس بیچاری کی جو جسم کے داغ ہیں، نشانات ہیں، وہ آپ کے سامنے آئیں گے. اس کو الٹا لٹکایا گیا، چھتر سے اس کی تفتیش کی گئی، اس کو برہنہ کر کے، ننگا کر کے اس کے ساتھ زیادتی ہوئی. اس کو شراب پلائی گئی. اس کے جسم کو جس طرح ایک کتا نوچتا ہے اس طرح اس کو ٹکڑے ٹکڑے کیا گیا. یہ نشانات آپ ویڈیو کلپ میں دیکھتے جائیں. اور وہ بدنما چہرہ جو پولیس پر ایک بدنما دھبا بن کر رہ گیا، اب اس پر ایف آئی آر بھی ہو چکی ہے، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. لیکن
اب پہلے قانونی تقاضے. یہ لڑکی میں چاہوں گا یہ کہاں کی ہے؟ اس کا والد عباس احمد ہے جو معذور ہے. یہ سہیوال کے گاؤں 124/92 تھانہ کمبیر والا میں ان کا گھر ہے اس بچی کا. اور اس کا والد اپاہج ہے، معذور ہے. اب اس وقوع کے بعد پولیس نے کیا کیا؟ سنیں پولیس اپنے بیٹی بھائیوں کے ساتھ کیا کرتی ہے. پولیس نے 376 زنا بالجبر کا یہ FIR آپ کے سامنے اس کا فوٹو بھی آ رہا ہے. مقدمہ درج کیا، یہ ایک ہی دفعہ لگایا زنا بالجبر. اب FIR کو پڑھیں. FIR یہ پوری ایک لو سٹوری ہے. یعنی لڑکی اپنے منشے سے آئی، خدا نخواستہ اس نے جو زیادتی کرائی اپنے منشے سے کرائی. اس میں سمجھتا ہوں جو دفعہ لگایا گیا، جو اس کی کہانی بنائی گئی، پولیس نے اپنے بیٹی بھائی اس بغیرت SHO کے متعلق جس کا نام انجم ضیاء ہے، کیا ہوگا؟ ضمانت ہو جائے گی. اور ہونا کیا چاہیے تھا؟ ہونا یہ چاہیے تھا کہ نمبر 1 SHO پر سرکاری وردی میں 780A کا یہ مقدمہ یہ درج ہوتا، یہ اس میں یہ دفعہ ڈالا جاتا. نمبر 2 پولیس آفیسر نے اپنے اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھایا، اس جرم کا ارتکاب کیا، اس کا دفعہ علیحدہ لگتا. پھر اس نے یہ لڑکی کے تشدد کے جسم کے نشانات یہ خود ساختہ نہیں ہے، اس کا علیحدہ دفعہ لگتا. پھر زبردستی اس کو شراب پلائی گئی، اس کا دفعہ اور تھا. اور پھر زنا بالجبر کے بعد میں پولیس سے پوچھوں گا، کیا تم نے لڑکی کا میڈیکل سرٹیفکیٹ کرایا؟ پھر میڈیکل سرٹیفکیٹ کے بعد اس پر اور دفعات لگا. احباب معزز فالورز، اس درندے پہ جو پاکستان پہ بدنما دھبا ہے، لیکن سب پولیس نہیں، ان لوگوں نے، ان جیسے بھیڑیوں نے اچھے لوگوں کو، اچھی وردی والوں کو بھی بدنام کر کے رکھ دیا. اس شخص پر کم از کم 324 ارادہ قتل کا، جہاں 780A کا مقدمہ لگتا، دفعہ لگتا، اس کے ساتھ ارادہ قتل کا بھی دفعہ لگتا. اب آگے ہونا کیا ہے؟ ہونا یہ ہے، یہی شخص SHO ہے، مال، پانی، پیسہ یہ سیدھا ان کے گھر جائے گا. لوگ مجبور ہے، بے بس ہے، یہ کہے گا میں نکاح کرتا ہوں. نکاح کرنے کے بعد پھر معاملہ کیا ہوگا؟ 0. دفعہ جو لگایا گیا وہ بالکل کمزور لو سٹوری ہے، یہ FIR نہیں ہے، یہ لو سٹوری ہے. پھر اس مظلوم غریب گھرانے کو یہ پولیس والا دھمکائے گا. اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کچھ بھی نہیں ہوگا. پولیس کے چہرے پر ایک بدنما دھبے کا ایک اور اضافہ ہو جائے گا. وہ اچھے افسران جنہوں نے قربانیاں دی ملک و ملت کے لیے، جنہوں نے شہادتیں دی، جو آج بھی اس وردی میں ان سٹار لگا کر حیا کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ اپنے فرائض سے منصبی سر انجام دے رہے ہیں، یہ اس کے لیے بھی بدنامی کا بدنما دھبا بن گیا. جناب آرمی چیف محترم جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، خدا کے لیے دعائی ہے، دعائی ہے. یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں؟ یہ تو راجہ طاہر نے اس طرح کیا تھا جس کے لیے محمد بن قاسم آیا. یہ تو یزید پلید نے بھی اس طرح کا کردار ادا نہیں کیا ہوگا جو اس حجرہ شاہ مقیم کے SHO انجم ضیاء نے کیا. جناب IG صاحب،
خدا کی ذات کی قسم، اگر شریعت اجازت دیتی، قانون اجازت دیتا، تو اس انجم ضیاء کی بہن کو سامنے بٹھا کر اس کے ساتھ اس طرح کیا جاتا۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کسی بہن کا کیا قصور؟ شریعت ہمیں اجازت نہیں دیتی اور قانون اجازت نہیں دیتا۔ احباب ذی وقار، میری گاڑی تیار ہے، میرا دل رو رہا ہے، میرا جسم کا ایک ایک عضو مجھے غیرت کے لیے اکسا رہا ہے، غیرت قانون کے ساتھ۔ میں چاہتا ہوں میں جاؤں، اس کی سٹوری، ابھی وہ بی بی، اس کا بیان بھی سنیے آپ، وہ بھی آپ کے سامنے آ رہا ہے۔ میں کہتا ہوں وہاں 124 چک سہیوال میں جاؤں، میری گاڑی ریڈی ہے۔ میرا دل کہتا ہے میں آرمی چیف کے پاؤں پکڑ لوں، میرا ضمیر کہتا ہے میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آف پاکستان کے عدل کا ترازو ہلاؤں۔ میں ان کو کہوں ہم کو شاہوں سے عدالت کی توقع تو نہیں، ہم کو شاہوں سے عدالت کی توقع تو نہیں، آپ کہتے ہیں تو زنجیر ہلا دیتے ہیں۔ احباب ذی وقار، معزز فالوور، یہ وہ کہانی تھی، یہ سٹوری تھی، میں نے جس کا معذرت کے ساتھ عنوان ابتدایا بدل دیا، کیونکہ میں دیکھتا ہوں سوشل میڈیا کی دنیا میں ایک عورت ننگ دھڑنگ بیٹھی ہے، لاکھوں شیئر لگ رہے ہیں۔ اگر ایک فلم کا سین چل رہا ہے، لاکھوں شیئر لگ رہے ہیں، لاکھوں ویوز لگ رہے ہیں، لیکن مظلوم کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ احباب، میری سٹوری کوئی اور سٹوری نہیں تھی، میں نے اس لیے اس کو رنگ دیا تاکہ میں پاکستان کے 22 کروڑ لوگوں کی غیرت کے دروازے پر دستک دوں، میں عدلیہ کو پکاروں، میں اپنی پاک افواج کو، جس کے لیے میں نے اپنی جان جسم کا ایک ایک ٹکڑا قربان کرنے کے لیے میں نے عزم کیا ہوا ہے، میں اپنے آرمی چیف کو کہوں، میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو کہوں، اگر یہ ایک درندہ آج انجام کو پہنچ گیا، یہ پولیس کا بھیڑیا، یہ بے غیرت، یہ لعنتی، یہ خنزیر، میں کیا کیا کہوں اس کو، جس نے ایک ہوا کی بیٹی کا جنازہ اٹھا کر پورے ڈپارٹمنٹ کا ستیہ ناش کر دیا۔ اس کو انجام تک پہنچنا چاہیے۔ معزز فالوورز، یہ ننگ دھڑنگ بلیو سٹوری تھی، میرے پاس کوئی ایسی سٹوری نہیں تھی، میں نے اس لیے عنوان دیا کہ آپ کا در دولت پر دستک دوں، تمہیں کہوں کہ خدا کے لیے ساتھ دو، غریب کا ساتھ دو۔ اب یہ بات آپ کے ضمیر پر منحصر ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں۔ اللہ حافظ ناصر، پاکستان پائندہ باد۔